दूल्हा कौन है मुझे बताओ। एक मौलवी बता दो तो दूध का दूल्हा हुआ हो। जितने आके ढींगे मार के जाते हैं ना, अंधे काने लूड़े लगड़े। अजमेर वाला बता रहा है, अजमेर वाला मौलाना वो कहने गया था। किस कदर हैरत की बात है। एक तरफ तो पूरी देवबंदियत और पूरी गैर मुखल्लिदियत, पूरी कादियानियत अपने तमाम तर साजो सामान के साथ सुन्नियत पे हमला कर रही है, और ये बेटे जिस थाली में खाते उसी में छेद कर दिया करके। ये खिलाफ मसलक हज़रत के, ये खिलाफ मसलक हज़रत के। क्या बात। मैं अंदर से बाहर तक जानता हूँ एक से जरा बेटा क्या हैसियत किसकी है और कौन क्या करता है। मुझे दुख इस बात का है कि इस शहर में आकर के भी ऐसे लोगों ने पलीते जला दिए हैं कि सुन्नियत में दरारें पैदा करना शुरू कर दिया। उत्तर प्रदेश में पहुंच करके बड़े बड़े देवबंदियों के खुतबे पढ़ते हैं, जितने सनाबिल खचाइल फसाइल है, जितने बैठे हुए हैं। नसीमुद्दीन सिद्दीकी एक नंबर सड़ा हुआ देवबंदी है, मायावती की कैबिनेट का मंत्री है, उसके साथ फोटो खिंचवाते हैं, खुतबे पढ़े जाते हैं, कसीदा खानी करते हैं, तस्वीरें छपवाते हैं। तब तुम्हें अल्लाह का रसूल और अल्लाह और मसलक आला से याद नहीं आता है? यानी मसलक आला से सुन्नी दावत इस्लामी भी हटी हुई और ये भी हटी हुई। कुछ काम नहीं कर रहे हैं लोग, कुछ काम नहीं कर रहे हैं। अल्लामा अमरुज़्ज़मा खान आज़मी क़िबला मक़द्दसल्लहु नूरानी, अल्लाह उन्हें उम्र ख़िज़्र अता फरमाए, बंबई की सरज़मीन पर उन्होंने इन इख्तिलाफ़ात के फिर कहा था, जितने भी हिंदुस्तान में पीर है ना, जितने पीर हैं, किसी भी सिलसिले के, सबको बुला लो, सबको, और बुलाने के बाद उनसे कह दो अपने अपने मुरीदों को इकट्ठा करके सब मिल करके उतना बड़ा इज्तिमा नबी के नाम पर, मसलक के नाम पर करके बता दो जितना बड़ा इज्तिमा मौलाना शाकिर नूरी आजाद मैदान में करते हैं। क्या बात। और जितना बड़ा इज्तिमा अमीर दावत इस्लामी मौलाना इलियास कादरी कराची में करते हैं, जितनी कौमें इकट्ठा करते हैं, इतना बड़ा मजमा इकट्ठा करके बताओ, सारे पीर मिलकर के। किस कदर वो बदतमीज है लोग जो कहते हैं इलियास कादरी हराम खोरो, तुम्हें गैरत नहीं आती है? तुम्हारे पास कोई प्रूफ है किसी के पादरी होने पे? जिल्लत के अंदर जिंदगी गुजारने वाला सुन्नी कहलाने को शर्म नहीं आती है? शरीयत का मसला यह है, अगर किसी भी मुसलमान को कोई शख्स पादरी कहता है और वो पादरी नहीं है तो कहने वाला खुद पादरी हो जाए। किसी मुसलमान को कोई मुसलमान काफिर कह दे और वो काफिर नहीं है तो कहने वाला खुद काफिर हो जाए। कल सलाम छोड़ दिया धड़ल्ले से इलियास पादरी है। ऐसे लोग जो ये लोग काम कर रहे हैं ना, उनके पेशाब के छींटों के बराबर नहीं है। क्या बात किया जाता है, दिल खुश हो गया। मैं सख्त जुमले इसलिए कह रहा हूं कि दिल जलता है। सुन्नियत का काम ऐसे भी बहुत कम हो रहा है, और जो काम कर रहे हैं उनके पीछे हाथ धो के लोग पीछे पड़े हैं। आज के साल भर पहले, 6 महीने पहले हमने ये हालात नहीं देखी चपाली के अंदर माशाल्लाह सुन्नियत काम हो रहा था, सुन्नी दावत इस्लामी के सब लोग मिलकर काम कर रहे थे। आज आए तो हमने ये सुना कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पंपलेट देके घूम रहे हैं पूरे शहर में। ये देखिए साहब, कोई वहां बैठा होटल बात कर रहा दावत इस्लामी के बारे में, कोई वहां चौपाल बैठा सुन्नी दावत इस्लामी के बारे में कर रहा। तुम्हें 5 वक्त की नमाज पढ़ने का शऊर नहीं है, और ये पूरी दुनिया में दीन का काम कर रहे हैं। ये सही बात है, ये ज़िम्मन बात निकल आई, इसलिए मैंने अर्ज कर दिया आपसे। बिल्कुल सही है। ये दावत इस्लामी सुन्नी दावत से दोनों मसलके आला हज़रत के ट्रैक पे चल के काम कर रही हैं। बिल्कुल ऐसा तरीका कार है कि वो टेलीविजन का, वो वीडियो का, वो इसका इस्तेमाल करते हैं। मैंने बंबई में इन सारे मौलवी जो मुझसे लोगों ने पूछा, घेराव किया ना, मैंने कहा दावत इस्लामी सुन्नी दावत इस्लामी मसलक आला हज़रत का काम करती है। इनकी मुखालफत करने वालों की हैसियत मेरे नजदीक कीड़े मकोड़ों की तरह है। मीटिंग हुई सुन्नी बड़ी मस्जिद रतनपुरा में, 50 मौलाना और मुफ्ती थे। हमने कहा क्या इख्तिलाफ दावत इस्लामी से आ रहा? अजी वो टेलीविजन का इस्तेमाल करते हैं, वीडियो का, मूवी इस्तेमाल करते हैं। मैंने जितने मौलवी बैठे नहीं ना, सबके पास कैमरे का मोबाइल है। क्या फरिश्तों का फोटो खींचते हैं? मजे वाली बात मैं परसों की थी जनाब। किसका फोटो खींचते हो?
اس لیے موبائل میں کیمرے تم نے رکھے بھی ہیں. جس کا بھی کیمرہ اٹھا موبائل کا, کہیں ان کی بیگم کا فوٹو ہے, کہیں ان کے گڈو کا فوٹو ہے, کہیں منی اور چنی کا فوٹو ہے. یہ حرام نہیں ہے؟ دین و سنت کا کام کرنے والوں پر اس طرح انگشتمائی کرنے والے, یہ وہ لوگ ہیں کہ اس آسمان پہ تھوکنے والے, ان کا تھوک ان کے منہ پہ ہی آئے گا. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک اندھا ہے, میرے میں رہتا اندھا بے ایمان, وہ بھی آ کے بکواس کر کے جاتا ہے. 2 بیگھہ 5 بسوا زمین مدرسے کی بے ایمانی کی اس اندھے نے. ہمارے پاس پروف موجود ہے, رجسٹری ہمارے پاس مدرسے کی زمین, مولانا فیاض, مولانا حافظ الرحمان, مفتی عبدالستار, حاجی معین اسحاق ماں دلی فاروقیہ کے, اور مفتی عبدالستار ہمدانی, یہ سب اس کے ممبر ہیں دارالعلوم کے. مگر اس بے ایمان نے 2 بیگھہ 5 بسوا بے ایمانی کر کے اپنے بیٹے کے نام لکھوا دیا. ان کے تو زمین کھاڑی جانتے ہو اندھے کو؟ اچھی طرح جانتے ہو. اسی لیے میں کون دودھ کا دھلا ہوا ہے یار, ڈنکا پیٹ دینا نہیں. آئینے میں پہلا چہرہ دیکھو آپ نے. سننے ہو کام کرنے خدا کے لیے, دعوت اسلامی سننے کام کر رہے ہیں دین کا. باضابطہ طور پر اعلیٰ حضرت کی فتاوی کتابوں کو ماشاءاللہ اس نئے انداز میں, نئے ڈھنگ سے حوالہ جات کے ساتھ مزین کر کے ان کی تنظیمیں شائع کرتی ہیں, مسلک کا کام کرتی ہیں. فتاوی رضویہ ہے, فتاوی اجملیہ ہے, فتاوی اور سرکار مصنف بہار شریعت علامہ امجد علی قبلہ علیہ رحمہ کی بہار شریعت ہم نے دیکھا. وہی ماشاءاللہ کیا نئے ڈھنگ سے ترتیب دے کر کے ایک ایک لفظ کی وضاحت کے ساتھ انہوں نے سب شائع کیا. اور پھر بھی یار یہ مسئلہ کیا اعلیٰ حضرت کے خلاف, مسئلہ کیا اعلیٰ حضرت کسی چوزا کا نام ہے, کسی پرندے کا نام ہے جو تمہاری جیب میں بیٹھتا ہے, صرف تمہاری تھیلی میں رہتا. مسئلہ کیا اعلیٰ حضرت, مسئلہ کی اعلیٰ حضرت ایک عالمگیر مسلک ہے. میرے اعلیٰ حضرت کا فرمان سنو. میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اگر کسی شخص نے کلمہ کفر بکا, توجہ سنیے گا, الملفوظ شریف کی روایت نقل کر رہا ہوں, کسی نے کلمہ کفر بکا, اس کے کفر کے جملے پر 2 گواہان عادل نے گواہی دی, گواہان عادل نے گواہی دی کہ اس نے کلمہ کفر بکا ہے. لیکن پوچھے جانے پر کلمہ کفر کہنے والا اپنے کفر سے انکار کر دے تو اس کا انکار اس کی توبہ مانی جائے گی. یہ احتیاط کیا لا, ان 2 گواہوں کی گواہی نہیں مانی جائے گی. قائل جس نے کلمہ کفر کہا ہے, اگر اس نے انکار کر لیا تو اس کا انکار کرنا اس کی توبہ مانی جائے گی. یہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں. کسی نے کلمہ کفر بکا ہے تو اس کے 100 حصے کیے جائیں گے, 100 حصے. ان 100 حصوں میں سے, ادھر دیکھیں, ادھر دیکھیں, میں ان مولویوں میں سے نہیں ہوں کسی چونک منہ سے میں ڈرتا ہوں. ہاں یہ بات کیا جاتا ہے. توجہ سے بات سنیے میری, اور جس کی ماں نے دودھ پلایا آپ بیٹھ کے سامنے بات ہے, زبان کھینچ کے باہر کر دوں گا اس کی. اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ کا فرمان, کسی نے کلمہ کفر بکا ہے تو اس کے کلمہ کفر کے 100 حصے کیے جائیں گے. 100 حصے میں سے 99 حصہ کفر کا ہے, 1 حصہ ایمان کا ہے, تو بھی اسے مومن ہی کہا جائے گا. یہ الیاس پادری ہو گئے, کوئی کلمہ کفر تم نے سنا ہے؟ پادری ہو گئے ہو؟ کبھی تم نے گرجا میں جاتے دیکھا ہے الیاس قادری کو؟ ایک بدتمیز مولوی ہے بمبئی میں جو ملکی برادری کا سید بن گیا ہے. اس بدتمیز نے اپنی بدتمیزی کا وہ گنڈا گردی کی انتہا کر دی ہے. وہ چاہتا کہ پوری بمبئی کے سارے لوگ ہمارے تابع فرمان بن جائیں. یہ سارا جھگڑا اس کمینے نے شروع کیا ہے. ابھی اجمیر شریف میں عرس خواجہ کے موقع پر
गरीब नवाज का फोटो छपवा करके दावत इस्लामी के नाम से छपवाया और दावत इस्लामी को बदनाम करने के लिए उर्स के मौके पे वो फोटो बांटा गया। ये उस मौलवी का काम है। इसलिए पानी के सुन्नियों, अपने ईमान का तहफ्फुज करो। सुन्नी दावत इस्लामी ये दीन और सुन्नियत का काम कर रही है, इनके साथ मिलकर के काम कीजिए और किसी आने वाले की बात मत सुनिए। अगर कोई इस तरह की बकवास करता है उनसे कह दो आप तो दीन और सुन्नियत की तकरीर करनी तो करो, वरना चुपचाप घर चले जाओ शराफत के साथ। हजार लोगों ने गुनाहों से तौबा करके इस्लामी जिंदगी जीना शुरू किया है। कितने लोग हैं जिन्होंने दाढ़ियां रखी हैं, कितने लोग हैं जिन्होंने तौबा की अपने गुनाहों की जिंदगी से, कितने काफिर हैं जो मुसलमान बने इस्लाम के दायरे में आए। ये इन तंजीमों की काविशों का नतीजा है। बेशक ये सारा झगड़ा सिर्फ पूरी बुरीदी का है। इनको खतरा लाहिक हो गया है कि यार ये दावत इस्लामी के लोग बढ़ते जा रहे हैं, सुन्नी दावत इस्लामी के लोग बढ़ते जा रहे हैं, अगर ये सारे बढ़ते गए तो हमें कौन पूछेगा, हमसे मुरीद कौन होगा। अब बात छिड़ गई तो ये 4 बातें और सुन लीजिए इस सिलसिले में। किस पीर से मुरीद होना चाहिए, सुनेंगे? तवज्जो है आपकी? पीर के अंदर कितनी बातें पाई जानी जरूरी हैं, जब वो बातें पाई जाएं तो उससे मुरीद होना चाहिए, वरना पीर नहीं वो पैर है, पैर। सुनो, ये कैसे की रिकॉर्ड हो रही है, जब ऐसे खटखिरी आएंगे ना वो वैसे तो सुना देना उनको। ये शब्द ऐसा बोल के गया है। अल्लाह का फजल है, हम भी पूरे हिंदुस्तान में जाते हैं ऐसे ही बोलते हैं, किसी के बाप से नहीं डरते हैं। पीर के अंदर 4 शर्तों का पाया जाना जरूरी है। बुनियादी चीज जो है वो सुन्नी सहीहुल अकीदा मुसलमान, ये बुनियादी चीज। इसके अलावा 4 शर्तों का पाया जाना जरूरी है पीर के अंदर। पहली शर्त यह है जिससे आप मुरीद होना चाहते हैं, जब उसका चेहरा देखो तो देखते ही तुम्हें खुदा याद आए। पीर का चेहरा देखते ही तुम्हें खुदा याद आ जाए तो समझ लो इस पीर के अंदर पीर की पहली सिफत पाई। दूसरी सिफत सुन लो, जिस पीर के अंदर यह सिफत पाई जाए कि उसका चेहरा देखते ही खुदा याद आ जाए, दूसरी सिफत यह देखो कि वो पीर हर वक्त आखिरत की तैयारी में लगा, हर वक्त आखिरत की तैयारी में लगा। और यहां हाल ये है, आखिरत की तैयारी तो दूर रही, आज एक बिल्डिंग है, दूसरी कब बनेगी, तीसरी कब बनेगी, आज एक गाड़ी है, दूसरी कब आएगी, बंगला कब बनेगा, यह है हाल लोगों का, इल्ला माशाअल्लाह। दूसरी शर्त यह है कि जब तुम उस पीर को देखो जिसका चेहरा देखते ही खुदा याद आ जाए, तो उसके अंदर पहली सिफत पाई गई, तो दूसरी सिफत देखो वो हर वक्त आखिरत की तैयारी में लगा हुआ। तीसरी सिफत यह है वो पीर जिसका चेहरा देखते ही खुदा याद आ जाए और जो हर वक्त आखिरत की तैयारी में लगा हुआ हो। तीसरी सिफत यह है वो मुरीद को ढूंढता ना फिरे, मुरीद पीर को ढूंढता फिरे। आज लोगों ने एजेंट छोड़ रखे हैं, जरा मोटी मोटी पार्टी पटा के रखो, जब अब की आऊंगा तो उसको मेरा मुरीद करवाने, उसको मुरीद करवाते। हुजूर मुजाहिद मिल्लत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह ने क्वांटिटी में मुरीद नहीं बनाए थे, और वो मुरीद बनाने के लिए नहीं पैदा किए गए थे, मुजाहिद बनाने के लिए पैदा किए। उन्होंने क्वांटिटी तैयार नहीं की। आज तो फख्र, हमने इतने मुरीद बना, हमारा इतने मुरीद है। एक मुरीद लाओ इमाम अहमद रज़ा जैसा, जिस पर पीर नाज करता हो।
ایک مرید لاؤ معین الدین اجمیری جیسا جس پر خواجہ عثمان ہارونی ڈالا. اللہ تعالیٰ انہوں نے پوچھے تو سوال. زندہ آباد. یہ تیسری صفت ہے کہ پیر مرید کو ڈھونڈتا نہ پھرے, مرید پیر کو ڈھونڈتا ہے. اب آپ دیکھیے گا جو اس طرح سے دل پرنا پیر ہوتے ہیں, اگر آپ نے 2-3 دن کی اچھی دعوت کر دی نا ان پیر صاحب کی, تو جیسے گولی مونگ پھلی لوگ جیب میں رکھتے ہیں نا, ایسے خلافت لوگ جیب میں رکھتے ہیں. اس لیے ماشاءاللہ آپ بھی میرے کلیمہ, آپ بھی میرے کلیمہ. یہ گولی مونگ پھلی کی دکان ہے. بہت بک کر دیا. بہت ٹائم بعد سچی بات سننے والا مل گیا بھائی. تو آج تو گولی مونگ پھلی کی دکانوں کو میرے خواجہ کو عثمان ہارونی سرکار نے مرید کیا. مرید کرتے ہی ان کو اس منزل پہ فائز کر دیا. نیچے دیکھا تو تحت اس طرح تک دیکھتے تھے, اوپر دکھایا تو عرش اعظم نظر آتا تھا, 2 انگلیوں کے بیچ دکھایا تو 18,000 عالم. آج کل کا کوئی مرید ہوتا تو پیر صاحب کو سلام کیے بغیر بھاگ لیتا. اب تو ہم کام کر گئے, ہم اتنے بڑے پہنچے رہے, بزرگ ہو گئے ہیں, اب کیا کام پیر صاحب. آپ اپنے گھر رہیے, ہم تو آسمان تک دیکھتے, زمین کے اندر دیکھتے, 2 انگلیوں کے بیچ 18,000 عالم دیکھتے. لیکن نہیں, 20 سال تک سرکار خواجہ معین بے کساں نے اپنے پیر و مرشد کی نالین اپنے سر پہ پاک کر کے وہ گھومتے رہے. تب جا کر کے ہندوستان کا بادشاہ بن کے آئے. انہوں نے کوانٹٹی میں مرید نہیں بنائے تھے, ایک ہی بنایا تھا ایسا کام کا. فرماتے تھے اگر قیامت میں رب نے پوچھا عثمان ہارونی دنیا سے کیا تحفہ لایا میرے لیے, فرماتے میں اپنے معین کو پیش کروں. سبحان اللہ سبحان اللہ. 3 صفتیں جائیں گے پیر کی. پیر کو دیکھو تو خدا یاد آ جائے, اور جب پیر کو دیکھو تو وہ ہر دم آخرت کی تیاری میں لگا ہوا ہو. پیر مرید کے پیچھے بھاگتا نہ پھرے, بلکہ مرید پیر کو ڈھونڈتا پھرے. چوتھی صفت پیر کی سنو, جس کے اندر یہ 3 خصلتیں پائی جائیں, تو چوتھی خصلت یہ ہے کہ وہ پیر دنیا میں تو ہو, دنیا اس پیر میں نہ ہو. دنیا اس پیر میں نہ ہو. چراغ لے کے ڈھونڈو, چراغ لے کے ڈھونڈ کے تھک جاؤ گے, ایسا پیر شاید. تو یہ 4 صفتیں شرطیں پیر کی دھیان میں رکھنا. اور اس کے علاوہ اگر کوئی پیر ہے تو ہم اسے پیر مانتے ہیں, پیر نہیں مانتے. یہ بڑا تلخ جملہ ہے, ہم اسے پیر مانتے ہیں, پیر نہیں مانتے. خیر بات ایک نکل گئی تھی دوسری, کیونکہ یہ بھی حالات کے تقاضے کے پیش نظر بتانا ضروری تھا. سنی دعوت اسلامی دونوں مسلک اعلیٰ حضرت پہ گامزن ہیں اور مسلک اعلیٰ حضرت کا کام کر رہی ہے. کسی بہروپی اور پاکھنڈی کے کہنے سے کوئی مسلک اعلیٰ حضرت سے خارج نہیں ہو جائے گا. مسلک اعلیٰ حضرت کسی باپ کی بپوتی کا نام نہیں ہے. مسلک مذہب اسلام کا دوسرا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے. میرے آقا علیہ السلام پہلے آسمان پہ سیڑھی, سونے کی سیڑھی پہ چڑھ کے گئے, گولڈ کی سیڑھی. نبی فرماتے ہیں تم